حضرت बायजीद बुस्तामी को कौन नहीं जानता। आपकी उम्र सिर्फ 6 साल की है, वालिद का इंतकाल हो जाता है। आपकी वालिदा ने दिल में इरादा किया, मैं अपने बच्चे को एक अच्छा आलिम दीन बनाऊंगी। औरत जब किसी काम का इरादा कर लेती है वो ज़रूर उसमें कामयाब होती है। माँ एक दूर मदरसे में अपने बेटे का दाखिला करवाई और उस्ताद से कह दिया, उस्ताद मोहतरम, जब तक मेरा बेटा आलिम दीन ना बन जाए उन्हें आप घर आने मत दीजिएगा, उन्हें आप घर आने मत दीजिए। आप ये अंदाजा कर सकते हैं कि हमारा बच्चा अगर इकलौता हो, बाप इंतकाल कर चुका हो, तो चंद माह वो माँ को छोड़ के रह नहीं पाता है, माँ के लिए बेकरार हो जाता है, माँ के लिए बेचैन हो जाता है। बायजीद बुस्तामी को माँ ने उस्ताद के हवाले कर दिया। बायजीद बुस्तामी 2-3 दिन तक रोते रहे, माँ की याद सताते रही। मदरसे के अंदर आपका उस्ताद जब भी आपको सबक देता तो आप रात भर माँ की याद में रोते रहते थे, लेकिन जब सबक सुनाने की बारी आती थी तो सबसे पहले आप याद करके सबक सुना देते थे। सबसे पहले उस्ताद भी हैरान रह जाते थे, उस्ताद भी दंग रह जाते थे। 4 साल का अरसा गुजर गया, 4 साल माँ से अभी तक मिले नहीं, माँ से मुलाकात नहीं हुई। बाप के इंतकाल के बाद 6 साल की उम्र में उस्ताद के हवाले माँ ने किया था, उम्र 10 साल की हुई, अभी तक माँ से मुलाकात नहीं हुई है। एक दिन खूब रोने लगे तो उस्ताद से रहा न गया, उस्ताद बर्दाश्त ना कर सके, जाके बच्चे से पूछा, बेटा बताओ माँ की याद आ रही है? कहा, जी उस्ताद मुझे अपनी वालिदा की बहुत याद आ रही है, मैंने 4 साल से अपनी वालिदा को देखा नहीं, वो किस हाल में है, उसकी हालत क्या है, मुझे बहुत याद आ रही है, याद सता रही है, मुझे बहुत याद आ रही है। उस्ताद ने कहा, देखो बेटा, मैंने तुम्हारी माँ से वादा किया था कि जब तक तुम आलिम दीन नहीं बन जाते मैं तुम्हें घर जाने के लिए नहीं दूंगा। बेटा अभी तुम्हारे तालीम के बहुत सारे दिन बाकी हैं, तुम्हें मैं घर जाने कैसे दे सकता हूँ? बच्चे ने बहुत जिद की तो उस्ताद ने कहा, देख मैं तुम्हें आधी किताब याद करने के लिए देता हूँ, आधी किताब, जो भी किताब आप पढ़ाते थे, आपने कहा मैं आधी किताब याद करने के लिए देता हूँ। उस्ताद ने दिल में यह सोचा कि आधी किताब तो याद कर पाएगा नहीं, इसी बहाने से मैं कहूँगा कि देखो सबक तुम याद नहीं कर पाए इसलिए जा नहीं पाओगे। उस्ताद ने कहा, देख बेटा, अगर सुबह तक तुम ये आधी किताब याद करके सुना दी है तो मैं तुम्हें घर भेज दूंगा, घर जाने की इजाजत दे दूंगा। आप बड़े खुश हुए, रात भर अपनी वालिदा की याद में खुशी मनाते रहे कि कल मैं अपनी वालिदा से मुलाकात करूंगा। किताब खोल के देखा भी नहीं। जब सुबह सवेरे सबक सुनाने का वक्त करीब आ रहा था, आपने किताब को सीने से लगाया और दरसगाह में आप बैठ गए। उस्ताद ने कहा, मेरे बेटे बताओ बायजीद, क्या तुमने सबक याद कर लिया है? क्या सबक सुना सकते हो? बायजीद बुस्तामी ने कहा, जी हजरत। बायजीद बुस्तामी ने सबक सुनाना शुरू किया तो पूरी आधी किताब जहां तक उस्ताद ने सबक दी थी, पूरी सबक को एक ही साथ खड़े होकर सारे बच्चों के बीच में आपने सुना दिया। उस्ताद खड़े हुए रोते हुए सीने से लगाया, पर मैं बेटा तुम्हें मैं नहीं पढ़ा सकता, तुम तो मुझे पढ़ाओगे, लगता है तुम मुझे पढ़ाओगे। बेटा तुमने वादा पूरा कर दिया है, जाओ तुम घर चले जाओ, जाओ घर जाओ। बायजीद बुस्तामी की उम्र 10 साल है। 10 साल की उम्र में आप घर रवाना हुए तो देखा घर की खिड़कियां भी टूटी हुई है, घर का दरवाजा भी टूटा हुआ है। जिस औरत का शोहर इंतकाल हो जाए, जिस औरत का आगे पीछे कोई कमाने कजाने वाला ना हो, आप समझ सकते हो उस बेवा औरत का हाल क्या होगा। बायजीद बुस्तामी घर के दरवाजे पे पहुंचे तो देखा अंदर से कुंडी लगी हुई है और पुरराने की आवाज आ रही है। आपकी वालिदा बहुत बीमार थी, सख्त बीमार थी, कोई पुरसाने हाल ना था, कोई खैरियत लेने वाला आदमी ना था बगल में। इसलिए कि औरत जब बेवा हो जाती है, लाचार हो जाती है, मजबूर हो जाती है तो सारे लोग उससे किनारा कर लेते हैं, उससे दूर भागते हैं। इसलिए कि दुनिया के लोग उसी के करीब जाते हैं जिनके पास दौलतें होती है, जिसके पास मान होता है, जिनकी इज्जत होती है, जिनकी शोहरत होती है, जिसका खानदान होता है, जिसकी प्रॉपर्टी होती है। जिसका खानदान भी ना हो, दौलत भी ना हो, उसके करीब तो कोई जाना पसंद भी नहीं करता। माँ अंदर से रो रही है, दरवाजे में दस्तक दी तो धीरे आवाज से कहा कि कौन हो तुम? कहा, वालिदा मैं आपका बेटा बायजीद। माँ ने कहा, पलट जाओ, वापस चले जाओ। क्या मैंने ये नहीं कहा था कि जब तक तुम आलिम दीन न बन जाओ घर तक आना नहीं, दहलीज पे कदम रखना भी नहीं? जा, पलट के चला जा, वापस चला जा।
کہا امی جان کم سے کم ایک نظر دیکھنے تو دو, ایک بار ملاقات کرنے تو دو, آپ کا چہرہ دیکھنے تو دو, میں چلا جاؤں گا. ماں نے کہا نہیں, جا پلٹ جا. ماں ماں ہوتی ہے, ماں کا دل پگھل جاتا ہے. باجد بستامی وہی دروازے کے کنارے زمین پہ لیٹ گئے, چلانے لگے, چیخنے لگے. ماں کا کلیجہ دہل اٹھا. ماں دھیرے سے بچھونے سے اٹھی, دروازہ کھولی, بیٹا سے کہا ٹھیک ہے جاؤ اندر جاؤ بیٹھو. ماں بچھونے میں سوئی ہوئی ہے, رات کا وقت ہے, ٹھنڈ کا موسم ہے, ٹھنڈ کا موسم ہے. اچانک ماں کی آنکھ لگنے والی تھی تو اپنے بیٹے سے کہا بیٹا باجد مجھے پیاس لگی ہے, بخار کی شکایت ہے, ایک گلاس پانی کی ضرورت ہے, کیا پانی لا سکتے ہو؟ باجد بستامی نے گھڑے میں دیکھا تو پانی موجود نہیں تھا. باہر کنویں میں گئے پانی نکالنے کے لیے, پانی نکالنے میں تھوڑی تاخیر ہو گئی, ادھر ماں کی آنکھ لگ گئی. باجد بستامی کی عمر 10 سال کی ہے, آپ پانی کا گلاس لے کے ماں کے سرہانے کھڑے ہیں. ماں کی آنکھ لگ گئی ہے. آج ہم ہوتے تو ماں کو اٹھاتے یا پانی کا گلاس رکھ کے ہم وہاں سے پلٹ جاتے. آج کی اولاد یہی کرتی نا. لیکن باجد بستامی کیا کرتے ہیں کہ رات بھر صبح تک پانی کا گلاس لیے آپ کھڑے رہتے ہیں. جانتے ہو آپ کیوں کھڑے تھے؟ اس نیت سے کھڑے تھے کہ اگر ماں کی آنکھ کھلے گی, وہ سامنے مجھے نہیں پائے گی تو اس کے دل میں تکلیف ہوگی کہ میں نے پانی مانگا تھا, یہ پانی لے کے نہیں آیا. اس لیے باجد بستامی یہی سوچ کر رات بھر کھڑے رہے. ماں صبح کی اذان کے وقت جب آنکھ کھولتی ہے تو دیکھتی ہے میرا بیٹا کھڑا ہے. جب پانی کے گلاس کی طرف نظر ڈالتی ہے تو پورا پانی کا گلاس برف بن چکا ہے, اتنی ٹھنڈ تھی, پانی جم چکا تھا. لیکن باجد بستامی کے ہاتھ سے پانی کا گلاس نیچے نہیں آیا, رات بھر ماں کے سرہانے کے پاس کھڑے رہے. یہ ادب دیکھو, یہ تعظیم دیکھو, یہ عزت دیکھو. باجد بستامی کی طرف ماں نے نظر اٹھا کے دیکھا تو کہا بیٹا تم عالم بننے گئے تھے, عالم دین بننے کے لیے گئے تھے, عالم نہیں بنے نا, آؤ ادھر آؤ. ماں نے سر پہ ہاتھ رکھا, رب کی بارگاہ میں دعا کی میرے مولا, میرے رب, میرے خالق, میرے مالک, میرے اس بیٹے کے سینے کو علم سے بھر دے, علم سے بھر دے. ماں نے دل سے دعا کیا. بس کیا تھا, باجد بستامی نظر اوپر اٹھاتے ہیں تو عرش اعظم دکھائی دیتا ہے, نیچے نظر کرتے ہیں تو تحت الثری دکھائی دیتا ہے. میرے نوجوان بچوں, میرے پڑھنے والوں نوجوان بچوں, یاد رکھو ماں کی دعا اگر تمہارے ساتھ ہے تو تمہاری قسمت سنور جائے گی, تمہارا بیڑا پار ہو جائے گا, تم دنیا میں, دین میں, آخرت میں ہر جگہ کامیاب ہو جاؤ. ماں کی دعا اگر تمہارے ساتھ نہیں ہے تو تمہیں کامیابی کبھی مل نہیں سکتی. اس واقعہ سے ایک پیغام ملتا ہے کہ اگرچہ آپ غریب ہیں, اگرچہ آپ مجبور ہیں, اپنی اولاد کو تعلیم ضرور دو. اور ایک چیز, کوئی بھی اسٹوڈنٹ اپنی استاد کی دعا کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتا. کوئی بھی شخص اپنے والدین کی دعا کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتا. تم وکیل بننا چاہتے ہو, ڈاکٹر بننا چاہتے ہو, انجینئر بننا چاہتے ہو, آفیسر بننا چاہتے ہو, ٹیچر بننا چاہتے ہو, جج بننا چاہتے ہو, جو بھی بننا چاہتے ہو, لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا, استاد اور اپنے والدین کی عزت ضرور کرنا. اس کے بغیر تمہیں کامیابی نہیں